अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन यहदिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन, मेरे अजीज़ दोस्तों, आज का जो मौजू होने वाला है, आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने वाला हूँ, वो इस्लामिक फाइनेंस के जो अलग अलग असबाब हैं, जो अलग अलग मेथड्स हैं, जो अलग अलग तरीक़े हैं, वो ये मौजू है। तो बेसिकली आजकल क्या है कि जो सूदी मेथड्स आ चुके हैं, जो मुख्तलिफ इंटरेस्ट बेस्ड मेथड्स आ चुके हैं हमारी सोसाइटी में, उनने काफ़ी ज़्यादा इन्फिल्ट्रेट कर दिया है हमारी सोसाइटी को। यहाँ तक कि इतना ज़्यादा इन्फिल्ट्रेट कर दिया है कि छोटे से छोटा प्रोडक्ट क्यों ना लेना हो, चाहे वो फ़ोन हो, चाहे वो बाइक हो, मोटरसाइकिल हो, गाड़ी हो या घर हो, हर कोई चीज़ A to Z सूद से, सूदी असबाब से, सूदी ब्रांचेस से या इंटरेस्ट बेस्ड मेथड्स से अवेल हो जाती है, फैसिलिटेट हो जाती है। हम सबको पता है कि सूदी लेन देन एक बहुत ही बड़ा जुर्म अजीम है दीन इस्लाम में, एक बहुत ही बड़ा गुनाह कबीर है, लेकिन फिर भी हम उसका इर्तिकाब करते हैं, हम फिर भी वो अपनी ज़िंदगियों में उसको इस्तेमाल करते हैं। ऐसा क्यों मेरे दोस्तों? एक तो गुमराही है, बहुत ही ज़्यादा लोगों में बहुत ही ज़्यादा बेशर्मी आ चुकी है, बहुत ही ज़्यादा लोगों में बेहयाई आ चुकी है, बहुत ही ज़्यादा लोगों में नेग्लिजेंस और हीडलेसनेस आ चुकी है। अल्लाह के दीन को लेके बहुत ही ज़्यादा गाफिल हो चुके हैं लोग। और दूसरा ये कि जो ये कंपनीज होती है या जो ये इंस्टीट्यूशंस होते हैं, चाहे NBFC कंपनीज हो या बैंक्स हो, ये बहुत ही ज़्यादा मकर फरेब के मुर्तकिब होते हैं। यानी कि ये बड़े सोच समझ के एक प्लान तरीके से इन सब पॉलिसीज़ को बनाते हैं, इन सब फ्रेमवर्क्स को डिज़ाइन करते हैं, बड़े बड़े कॉर्पोरेट ऑफिसेस में बैठ के। फिर जाके इनके जो थिंक टैंक्स होते हैं, जो जीनियसेस इनके होते हैं इस सारे प्लान के पीछे, वो इस प्लान को डिवाइस करके एक पॉलिसी की शक्ल दे देते हैं, एक ऐसा जो दिखने में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो, लेकिन हो इनके लिए बेनिफिशियल, लोगों के लिए वो नुकसानदेह हो। बट उनको तो अपने प्रॉफिट से मतलब होता है, इसलिए वो ऐसे प्लान्स बना लेते हैं और फिर मार्केट में उसको प्रमोट कर देते हैं, बेस लेवल पे, मार्केट लेवल पे और सोसाइटल लेवल पे उसको इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो इससे बहुत ही ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि अगर मैं इस टॉपिक से चले जाऊंगा तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए इन शॉर्ट और प्रिसाइजली ब्रीफली मैं आपको इस्लामिक फाइनेंस के जो दो मेन मेथड्स हैं, एक तो जो कमर्शियल लेवल पे यूज़ होगा, एक तो जो बिजनेस लेवल पे यूज़ होगा एक बिजनेस ओनर के लिए, और एक ऐसा जो कि एक कस्टमर के लिए यूज़ होगा। तो ये जो दो इस्लामिक मेथड्स हैं, एक का नाम है, एक को कहते हैं मुराहबा और दूसरे को कहते हैं मुदारिबा। तो मुराहबा क्या है? मुराहबा एक कंज्यूमर लेवल पे इस्लामिक फाइनेंस का मेथड है, एक कस्टमर लेवल पे। वो इस तरीके से होता है कि एक दुकानदार, एक मर्चेंट, एक ताजर अपने प्रोडक्ट का कॉस्ट प्राइस, जो उसका कॉस्ट प्राइस है, जितने की उसकी खरीद है, वो रिवील कर देता है, उसको जाहिर कर देता है कस्टमर के सामने। 5 मिनट पे आप मान के चलिए कि मेरे पास एक प्रोडक्ट है iPhone 13, इसका कॉस्ट प्राइस है मेरे पास 43,000, तो मैं कस्टमर को इसका कॉस्ट प्राइस रिवील कर देता हूँ। इसके अवज़ में मैं उसको एक फाइनेंस की फैसिलिटी देता हूँ, मैं उसको एक टेन्योर बना देता हूँ, एक रीपेमेंट पीरियड दे देता हूँ, चाहे 1 महीने का या 2 महीने का, या जितना भी एक बंदे की इंडिविजुअल कैपेसिटी में हो। और उसके साथ उसको मैं ये भी बता देता हूँ कि भाई साहब, ये प्रोडक्ट मेरे को इतनी की कॉस्टिंग है, मैं इसमें इतना प्रॉफिट आपसे लूँगा। यानी कि फॉर एग्जांपल मेरा ये iPhone 13 अगर 43,000 का है, मैं कस्टमर को बता दूंगा कि ये iPhone 13 में आपको इस आईफोन में, इस प्रोडक्ट में भाई साहब मैं 2,000 रुपये कमाऊंगा, तो 45,000 आपका जो होगा कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट एडअप करके टोटल प्राइस आपका इतना बनेगा। अब देखिए, ये जो है इसमें ट्रांसपेरेंसी इंक्लूड है, इसमें ऑनेस्टी इंक्लूड है, क्योंकि मैं कस्टमर को कॉस्ट प्राइस जो है वो रिवील कर देता हूं। और फिर जब हम दोनों पार्टीज को एग्रीमेंट हो जाता है, बराबरी आ जाती है, तब वो कंट्रैक्ट बन जाता है। अगर फॉर एग्जाम्पल मैं कस्टमर को बोलूं कि मेरा जी इसमें 2,000 रुपये प्रॉफिट है, कस्टमर एग्री नहीं करता तो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा ही नहीं, बात खत्म। कस्टमर अगर एग्री करता है
وہ سیٹسفائی ہو جاتا ہے تب جا کے ہی کنٹریکٹ بنے گا. اب دیکھیے جو سو کالڈ NBFC کمپنیز ہوتی ہیں ان کے اور اس مراحبہ کے عمل میں کیا فرق ہے. اس میں جو کاسٹ ہوتا ہے وہ ہڈن ہوتا ہے. ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جی نو کاسٹ EMI ہے, اس میں کچھ ایکسٹرا انٹرسٹ نہیں ہے, لیکن ہوتا اس میں سود انکلوڈ ہے, کیونکہ جو کیش پرائز ہوتی ہے کسی بھی پروڈکٹ کی اس پرائس میں اور اس پرائز میں جو کہ یہ ڈیلرز دے رہے ہوتے ہیں, جو کہ یہ مرچنٹس دے رہے ہوتے ہیں, اس میں آسمان زمین کا فرق ہوتا ہے. اس میں آلموسٹ 10-20% کا فرق ہوتا ہے. تو وہ جو ڈفرنس ہے وہ ایک انٹرسٹ ہوتا ہے, ریٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے, مارجنل انٹرسٹ ہوتا ہے, جو کہ وہ ہڈن طریقے سے بڑے ہی ہائیڈیس طریقے سے اس کسٹمر سے کھینچ کے ڈیلر ابزارب کر کے آگے NBFC کمپنی کو دے دیتا ہے. تو اس اور مراحبہ کی جو پریکٹس ہے اسلامک فائنانس کی پریکٹس, اس میں اور اس میں مین ڈفرنس ہے آنیسٹی کی, ٹرانسپیرنسی کی. ٹھیک ہے, تو یہ رہی بات مراحبہ کی جو میں نے آپ کو اس چیز پہ میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا کہ ایک کنزیومر کو کیسے فائنانس مل سکتا ہے اسلام میں. اور رہی بات ایک بزنس کی, اگر کوئی بندہ بزنس سٹارٹ کرنا چاہے آج کی ڈیٹ میں, اکثر وہ کیا کرتا ہے, وہ بینکس کو اپروچ کرتا ہے, وہ ان سے ایڈوانس لے لیتا ہے CC اکاؤنٹ کی شکل میں. CC اکاؤنٹ میں کیا ہوتا ہے, اس میں یا کریڈٹ کارڈ کی شکل میں جو بھی بینک کے پروڈکٹس ہوتے ہیں لائک CC اکاؤنٹ اور کریڈٹ کارڈز, اس میں ہمیشہ بینک کا ہی فائدہ ہوتا ہے ریگارڈلیس آف ویدر آپ کا بزنس چلے یا نہ چلے. اگر آپ کا بزنس ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ, ایٹ دا اینڈ آف کوارٹر لاس میں کیوں نہ ہو, جو وہ فکسڈ ریٹ آف انٹرسٹ انہیں رکھی ہوگی. فار ایگزامپل بینک نے آپ کو 10 لاکھ روپے دے دیا, وہ اس 10 لاکھ پہ آپ کی CC پہ 10,000 روپے لے گا ہی لے گا منافع, چاہے آپ کا بزنس فائدے میں ہو یا نقصان میں ہو. یہ سود ہے میرے دوستوں, کیونکہ جس بھی عمل میں لاس اور پروفٹ دونوں انکلوڈ نہ ہو, جس بھی پریکٹس میں نفع اور نقصان دونوں انکلوڈ نہ ہو, تو وہ پریکٹس جو ہے وہ سود کہلاتی ہے. اب اس کا جو دوسرا میں نے آپ کو میتھڈ بتایا وہ ہے مضاربت. مضاربت کیا ہے؟ مضاربت یہ ہے اسلامک فائنانس کے طریقے سے کہ ایک پارٹنر, فار ایگزامپل ایک بندہ جو کہ فائنینسر ہے, کوئی انویسٹر, وہ ایک بزنس مین کو جو کہ انٹرپرینر ہے اس عمل میں, وہ ایک انٹرپرینر کہلائے گا, یا وہ بندہ جس کی ایکسپرٹیز ہو کہ کوئی بزنس چلانے کی, اس کی مینجمنٹ کرنے کی. انویسٹر بندہ 10 لاکھ روپے فار ایگزامپل اس بندے کو دے دیتا ہے, وہ اس کا سٹاک خرید لیتا ہے اس 10 لاکھ کا, اور پھر ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ وہ اس کو فکسڈ پروفٹ نہیں دیتا, بلکہ جو ان پارٹیز میں آپس میں ریشیو کے حساب سے جو کہ ان میں جس پہ اگریمنٹ ہوا ہو, اسی ریشیو سے وہ اس کو پروفٹ دے گا. اور اگر بزنس لاس کھا جائے تو وہ لاس جو ہے وہ اسی انویسٹر کا ہوگا, نہ کہ دکاندار کا, نہ کہ اس مرچنٹ کا, نہ کہ ایکسپرٹیز پرووائڈر کا, نہ کہ مینیجر کا. ٹھیک ہے سر, آپ سمجھ گئے اس بات کو. تو مضاربت اور انٹرسٹ ڈیلنگ میں مین ڈفرنس کیا ہے؟ انٹرسٹ ڈیلنگ میں جو کہ لینڈنگ ایجنسی ہوتی ہے, چاہے NBFC کمپنی ہو یا بینک ہو, وہ ہمیشہ سود کھینچ لیتی ہے ان اینی کیس, ریگارڈلیس آف ویدر آپ کا بزنس نقصان میں ہو یا لاس میں ہو. اور مضاربت جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں اگر لاس آ جاتا ہے بزنس میں تو لاس کیپٹل پرووائڈر کا ہوگا, نہ کہ ایکسپرٹائز پرووائڈر کا, نہ کہ بزنس مین کا, نہ کہ مرچنٹ کا. تو اس میں جو ہے مضاربت اور انٹرسٹ بیسڈ ڈیلنگ میں یہی ڈفرنس ہے. انٹرسٹ بیسڈ ڈیلنگ, سود خوری ایک میجر گناہ ہے, ایک گناہ کبیر ہے, اور مضاربت اس کے بغیر میں نے آپ کو دوسرا جو میتھڈ کہا مراحبہ, یہ دونوں ہی حلال ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں انہی طریقوں سے بزنس کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے سرکل میں, تاکہ جو لوگ اس بارے میں ان اویئر ہیں, جو اس بارے میں غافل ہیں, ان سب تک یہ کروشل انفارمیشن پہنچ جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.